हेलो एवरीवन, वेलकम करता हूं आप सबका आज की इस न्यू वीडियो में। दोस्तों आज की इस न्यू वीडियो में मैं बात करूंगा 9000 के हवाले से कि किन लोगों को 9000 की जो आइंदा किस्त अभी जारी की गई है, जो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से नई किस्त 9000 रुपये की जारी की गई है, वो किन लोगों को मिलेगी और किन लोगों को 9000 की किस्त नहीं मिलेगी। आज की इस वीडियो में मुकम्मल डिटेल आपको मैं बताऊँगा कि वो 9000 की किस्त किन के लिए अहल होगी, किन के लिए वो रजिस्ट्रेशन 9000 रुपये की किस्त देगी हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, किन लोगों को 9000 रुपये की किस्त 9000 की इमदाद दी जाएगी और किन लोगों को 9000 रुपये की इमदाद नहीं दी जाएगी। तो इस वीडियो के एंड तक बने रहें ताकि आपको मुकम्मल बात समझ में आ सके, मुकम्मल तरीके का आपको समझ में आ सके और आप मालूम कर सकें कि आपको एक किस्त मिलेगी या नहीं। तो इस वीडियो में आप इस तरीके को जान लें कि आपके लिए वो जो 9000 रुपये की किस्त नई इमदाद जारी की गई है वो आपको मिलेगी क्या नहीं। बार बार किसी भी किसी भी दफ्तर में जाकर चक्कर लगाने से बेहतर आप इस वीडियो को देख लें और खुद चेक करें कि आपकी वो 9000 रुपये की जो नई किस्त जारी की गई है वो आपको मिलेगी या नहीं। यहीं से आप चेक कर लें और ताकि आपको बार बार दफ्तर या बार बार उनके दफ्तरों के चक्कर लगाने ना पड़े चेक करने के लिए कि हमारी किस्त आई है या नहीं आई। बार बार आपको चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी वीडियो से आप खुद मालूम कर सकेंगे कि आपकी किस्त आई है या नहीं और आइंदा किस्त आने वाले जो भी किस्तें जारी की जाएंगी उनमें आपका नाम शामिल होगा या नहीं। इस वीडियो में आपको तरीक़ेकार मुकम्मल वीडियो में आपको मालूमात दे दी जाएगी, तो वीडियो के एंड तक बने रहें। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आप मेरी वीडियो पे नए आए हैं, पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं, तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल के घंटी को दबा के ऑल पे सेलेक्ट कर लें ताकि इस चैनल पर जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप मेरे उस वीडियो को देख के फ़ायदा उठा सके, इन्फॉर्मेशन हासिल कर सके जब भी इस वीडियो चैनल पे कोई ऐसी या टेक के हवाले से वीडियो अपलोड हो। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो के एंड तक बने रहें बगैर वीडियो को स्किप किए। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से जारी होने वाली इस 9000 की किस्त में दो ऐसे ख़ानदान होंगे जिनको पैसे नहीं दिए जाएंगे। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से दो ऐसे ख़ानदान होंगे जिनको इस वाली इमदाद 9000 रुपये की इमदाद में से जिनको पैसे नहीं दिए जाएंगे। वो ख़ानदान कौन से हैं? तो दोस्तों सबसे पहले ऐसे अफराद जिनको 8171 से मैसेज आया है कि आप डायनामिक सर्विस के लिए अहल है, लेकिन और मैसेज में बताया जाता है कि आपका सर्वे फ़लाँ तारीख को होगा और हालांकि वो इससे पहले भी ऐसा कफ़ालत प्रोग्राम के लिए अहल थे, लेकिन और कफ़ालत प्रोग्राम की तरफ से उनको किस्तें जारी की जा रही थी और बाकायदा उनको किस्तें मिल भी रही थी। वो जाके किस्तें पैसे अपने अकाउंट से निकलवा के लेके भी आ रहे थे, लेकिन अब नया सर्वे जारी किया गया है और लेकिन उनको अभी दोबारा से एहसास प्रोग्राम कफ़ालत की तरफ से मैसेज आया है, लेकिन वो अभी तक उन्होंने अपना दोबारा से सर्वे नहीं करवाया है, तो वो इस एहसास कफ़ालत प्रोग्राम की तरफ से निकाल दिए गए हैं। जिन्होंने अभी तक उनको एहसास कफ़ालत की तरफ से SMS आया है सर्वे का, लेकिन वो अभी तक अपना सर्वे नहीं करवाने गए, तो उनको एहसास कफ़ालत प्रोग्राम की तरफ से निकाल दिया गया है और मतलब उनको नाअहल कर दिया गया है इस प्रोग्राम की तरफ से। मगर यानी कि उसको इस प्रोग्राम में निकाल दिया गया है, नाअहल कर दिया गया इस प्रोग्राम में, नाअहल कर दिया गया, रजिस्ट्रेशन से निकाल दिया गया इस प्रोग्राम में और तब तक वो इस प्रोग्राम में शामिल नहीं हो सकते जब तक वो अपना नया सर्वे नहीं करवाते, क्योंकि उनके पहले वाले सर्वे में कुछ ना कुछ गड़बड़ थी, उनकी पहले वाली सर्विस में गड़बड़ थी और उस बार उनका PMT सपोर्ट भी बढ़ चुका था। तो अभी वो अपना नया सर्वे करवाए और अपने पहले वाली मालूमात को भी अपडेट करवाएं, तो इंशाल्लाह वो दोबारा से इस एहसास कफ़ालत प्रोग्राम में अहल हो सकेंगे और इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं और आप दोबारा से इस किस्त को 9000 की किस्त को भी अपने अकाउंट्स में ले सकेंगे, अपने करीबी सेंटर में जाके इस 9000 की किस्त को हासिल कर सकेंगे और इसके बाद भी आइंदा हुकूमत की तरफ से जितने भी किस्तें जारी की जाएगी उन किस्तों को भी आप आसानी हासिल कर सकेंगे। और इसी तरह दूसरे नंबर पर वो ख़ानदान जिनको ना 8171 की तरफ से कोई SMS आया है और ना ही 8171 वेब पोर्टल की तरफ से उनको बताया गया है कि आपका नया सर्वे होने वाला है, और इससे पहले भी वो लोग एहसास कफ़ालत प्रोग्राम की तरफ से किस्तें हासिल कर रहे थे और इस बार उन्होंने डायनामिक सर्वे का नाम सुनते ही अपना डायनामिक सर्वे दोबारा से करवा लिया है, तो वो लोग भी इस बार इस प्रोग्राम की तरफ से एहसास कफ़ालत प्रोग्राम की तरफ से निकाले जा सकते हैं। लेकिन उनका सिनेरियो अलग है कि उनका डायनामिक सर्वे करवाने के बाद PMT स्कोर वहीं का वहीं है या थोड़ा सा कम हुआ है और उनकी अहलियत पे किसी किस्म का कोई असर नहीं पड़ेगा। और अगर इस डायनामिक सर्वे करवाने के बाद उनका
BMT سپورٹ بڑھ چکا ہے، 37 سے بھی اوپر چلا گیا ہے، تو وہ اس احساس کفالت پروگرام کی طرف سے نااہل کر دیے گئے ہیں۔ اور اس طرح سے تمام افراد جو نااہل ہو چکے ہیں، نااہل قرار کر دیے گئے ہیں، تو دوبارہ سے ان کو اس احساس کفالت پروگرام کا حصہ نہیں بنایا جائے گا، کیونکہ اس احساس کفالت پروگرام میں صرف انہی لوگوں کو اہل کیا جاتا ہے جن کا BMT سپورٹ 32 یا اس سے کم رہتا ہے۔ تو یہ تھے وہ 2 قسم کے خاندان جن کو احساس کفالت پروگرام کی طرف سے 9,000 روپے کی اور آئندہ آنے والی قسط نہیں دی جائے گی۔ تو یہ وہ 2 قسم کے خاندان تھے جن کا میں نے آپ کو ڈیٹیلز کے ساتھ بتا دیا گیا ہے کہ ان 2 قسم کے خاندان کو پیسے نہیں ملیں گے۔ تو آپ اس طرح سے چیک کر سکتے ہیں کہ اگر آپ نے اس طرح سے کوئی کام کیا ہے تو آپ کو ان 9,000 کی حکومت پاکستان احساس کفالت پروگرام کی طرف سے یہ 9,000 روپے کی قسط نہیں دی جائے گی۔ یہ تھے وہ 2 قسم کے خاندان، یہ تھے 2 قسم کے وہ لوگ، اور اس کے برحق 2 ایسے قسم کے خاندان جن کو اس احساس کفالت پروگرام کی طرف سے قسط جاری کی جائے گی۔ اس میں وہ تمام افراد جنہوں نے 15 اپریل سے پہلے اپنا ڈائنامک سروے کروایا ہے اور ان کا BMT سپورٹ بھی 32 یا 32 سے کم تھا اور اس سے پہلے وہ اہل تھے، جانچ پڑتال میں تھے، تو ان لوگوں کو اس احساس کفالت پروگرام کی طرف سے اہل کیا جا رہا ہے اور حکومت پاکستان کی طرف سے ان کو احساس کفالت پروگرام کی طرف سے 9,000 روپے کی قسط ان کے اکاؤنٹس میں جاری کر دی جائے گی۔ بہت جلد ان کے اکاؤنٹس میں 9,000 روپے کی قسط آنا شروع ہو جائے گی اور وہ افراد 1 اپریل سے پہلے نئی رجسٹریشن کروائے تھے اس احساس کفالت پروگرام کے لیے اور ان کا BMT سپورٹ اس سروے کے لیے 32 یا 32 سے کم رہا تھا، تو ان لوگوں کو بھی اس احساس کفالت کے لیے اہل کر دیا گیا ہے، تو ان کی بھی احساس کفالت کی طرف سے 9,000 کی پہلی قسط ان کے اکاؤنٹس میں آنا شروع کر دی گئی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو اہم اپڈیٹس آپ کے ساتھ میں شیئر کرنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ وہ افراد جو پہلے سے اہل ہے لیکن ان کو 8171 کی طرف سے یہ میسیج مل چکا ہے کہ آپ دوبارہ سے ڈائنامک سروے کے لیے اہل ہو چکے ہیں، آپ لوگوں کا نیا سروے ہونے جا رہا ہے اور آپ کو تاریخ بھی بتائی جاتی ہے، اور اس صورت میں آپ لوگ اس کو اگنور یا نظر انداز نہ کریں، تو جلد از جلد اپنا سروے کروائیے، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو اس پروگرام کی طرف سے نااہل کر دیا جائے، اس پروگرام کی طرف سے آپ کو نکال دیا جائے۔ تو فرینڈز، آج کی یہ اپڈیٹس تھی حکومت پاکستان کی طرف سے جاری ہونے والے جو بھی اپڈیٹس تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ سب سے پہلے میں نے آپ کو ان افراد کے بارے میں بتایا، ان 2 خاندان کے بارے میں بتایا کہ کن کو اس حکومت پاکستان کفالت پروگرام کی طرف سے نئی اپڈیٹ جو نئی قسط 9,000 روپے کی جاری کی گئی ہے، وہ کن 2 خاندان کو اس 9,000 کی طرف سے احساس پروگرام کی طرف سے 9,000 روپے کی قسط نہیں ملے گی، اور ایسے 2 خاندان جن کو اس احساس کفالت پروگرام کی طرف سے اہل کر دیا گیا ہے، ایسے 2 خاندان جن کو اس احساس کفالت پروگرام کی قسط دی جائے گی وہ افراد کون سے ہیں، اور جن کو نہیں دی جائے گی وہ افراد کون سے ہیں، مکمل ڈیٹیلز کے ساتھ میں نے آپ کو دونوں خاندان کے بارے میں بتا دیا گیا ہے۔ تو ویورز، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری بھی اس ویڈیو میں بتائی گئی معلومات اچھی لگی ہوگی، میری معلومات پسند آئی ہوگی، میری معلومات آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر اس کے علاوہ آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، آپ کا کوئی سوال ہے، تو آپ مجھے نیچے ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں آ کے کمنٹ کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ میں آپ کو اس کے کمنٹ کو پک کر کے آپ کو اس کمنٹ کا جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ تو چلیے ویورز، ملتے ہیں اب اگلی کسی ویڈیو میں۔ جب بھی حکومت پاکستان کی کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی تو اس کے اوپر میں ویڈیو بنا دوں گا تاکہ آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور انفارمیشن حاصل کر سکیں۔ اس کے علاوہ میں اس چینل پہ ٹیک کے حوالے سے ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ تو اگر آپ میرے اس ویڈیو پہ پہلی بار آئے ہیں تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کو آن کریں تاکہ اس چینل پہ جب بھی کوئی نیو ایسی ویڈیو اپلوڈ ہو ٹیک کے حوالے سے یا کوئی احساس کفالت پروگرام کے حوالے سے، جب بھی کوئی نیو اپڈیٹ آئے تو میں آپ کو اس کے اوپر ویڈیو بناؤں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے، تو آپ میرے اس ویڈیو کو دیکھ کے فائدہ اٹھا سکیں، انفارمیشن حاصل کر سکیں۔ اور اس کے علاوہ جب بھی کوئی میں اس چینل پہ کوئی ٹیک کے حوالے سے ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کا لنک بھی آپ کو مل سکے، اس کا اسکرین کے اوپر بھی آپ کو میسیج آ سکے جب بھی اس چینل پہ کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو، تو آپ میرے اس ویڈیو کو دیکھیں، انفارمیشن حاصل کر سکیں، فائدہ اٹھا سکیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بائے بائے، ٹیک کیئر۔